बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यूट्यूब चैनल रोहानी दुनिया फ़ाइनेंस की जानिब से तमाम प्यारे दोस्तों, प्यारी बहनों और प्यारी माओं को अस्सलाम वालेकुम पेश करते हैं। दोस्तों, आज मैं आपको तिलिस्माती नोट बनाने का एक आज़मूदा और पावरफुल ये अमल बताने लगा हूँ। दोस्तों, अगर आप अमीर, कबीर और दौलतमंद बनना चाहते हैं तिलिस्माती नोट के ज़रिए से, तो ये वीडियो आपके लिए, पूरी वीडियो ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, तिलिस्माती नोट ये है कि आप नोट जब अमल करते हैं और नोट तैयार कर लेते हैं तो उसके बाद आप उसको ख़र्च करते हैं, तो ख़र्च करने के बाद तकरीबन 1 से 2 मिनट के दरमियान वो नोट दोबारा आपके पास, आपकी जेब में आ जाता है। तो दोस्तों, रूहानी दुनिया में, रूहानी इल्म में ऐसे अजीब व गरीब चीज़ें और अमलियात मौजूद हैं जिसको देखकर इंसान हैरान और दंग होकर रह जाता है। तो दोस्तों, अगर आप दौलतमंद बनना चाहते हैं तो मैं आपसे सिफारिश करूंगा कि आप ये अमल ज़रूर कीजिएगा ताकि आपकी गुर्बत ख़त्म हो जाए, बेरोज़गारी है तो वो ख़त्म हो जाए और आपको रुपया पैसा दौलत की कभी कमी ना हो। आपकी ज़िंदगी में ज़रूरियात की हर चीज़ मौजूद हो, हर आसाइश मौजूद हो। वीडियो आप पूरी ज़रूर देखिएगा ताकि आप इस पर अमल करके, आप अच्छे तरीके से अमल करने के बाद आप कामयाबी हासिल कर सकें। तो दोस्तों, बढ़ते हैं अमल की जानिब के ये आपने अमल किस तरीके से करना है, पूरी डिटेल और तफसील के साथ आपको बताएंगे। तो दोस्तों, ये एक तावीज़ का तरीका है। तावीज़ तैयार करना, आपको बनाने का तरीका जो है ना बताया जाएगा। उसके बाद वो आप तावीज़ जिस भी नोट पर आप वो 3 बार मसल लेंगे तो वो आपका जो नोट है वो तिलिस्माती और करामाती नोट तैयार हो जाएगा। उसको जब आप ख़र्च करेंगे वो फ़ौरन आपके पास दोबारा आ जाया करेगा। पूरा तरीक़ाकार आपको बताता हूँ। दोस्तों, ये आगे चलकर जो मैं आपको एक तिलिस्म बताने लगा हूँ दोस्तों, इसको आपने एक सादा कागज़ पर लिख लेना है और इसको आपने बाहिफाज़त संभाल कर रख लेना है। दोस्तों, आप जिस भी कंट्री का नोट को तिलिस्माती नोट बनाना चाहते हैं, चाहे आपका ताल्लुक़ किसी भी कंट्री से है, हर कंट्री के नोट को आप तिलिस्माती नोट बना सकते हैं। तो दोस्तों, ये तिलिस्म जो तावीज़ है इसको आपने किसी भी इंक वगैरह से लिख सकते हैं। आप इसमें बॉल पॉइंट से आपने ये नहीं लिखना है, किसी भी इंक से आपने ये ऐसा ही ये तिलिस्म आपने लिख लेना है जैसा कि आपको आगे चल के स्क्रीन में नज़र आएगा। तो दोस्तों ये तिलिस्म बना लेने के बाद जिस नोट को भी आपने तिलिस्माती नोट बनाना है तो उसकी जो पहले एक तरफ की साइड को आपने इसी तिलिस्म के ऊपर रख कर रगड़ना है, मसल देना है। 3 मरतबा आपने इसी तरीके से उस नोट को मसल देना है उस तावीज़ के ऊपर, और उसके बाद आपने उस नोट की दूसरी साइड को आपने उस तावीज़ के ऊपर, दूसरी साइड को उस तावीज़ के ऊपर रख कर आपने 3 बार उस पर रगड़ देना है, यानी कि मसल देना है। तो ये आपका नोट जो है ये तैयार हो जाएगा। इसका तरीक़ाकार पूरा मैं आगे आपको बता रहा हूँ। हर चीज़ को आप अच्छे तरीके से समझ कर अमल कीजिएगा ताकि आपको गारंटी से कामयाबी हो। दोस्तों, ये तिलिस्माती नोट गारंटी वाला है, कभी इंशाल्लाह नाकामी नहीं होगी अगर आपने मेरे बताए हुए तरीके पर अमल करके उसको फॉलो किया। तो दोस्तों, एक काम आपने ये करना है, उस तावीज़ के नीचे आपने अपना नाम और अपनी वालदा का नाम ज़रूर लिख लेना है। और दोस्तों, ये बात आपको बताता चलूँ, जो ये तिलिस्माती नोट आप तैयार कर लेंगे, इसको आप एक दिन में 5 मरतबा आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे ख़र्च करेंगे ये दोबारा 1 मिनट के अंदर दोबारा आपके पास आ जाएगा। और दूसरी बात दोस्तों ये कि ये नोट आपने किसी भी रेडी बान
ٹھیلے والے پر یا کسی غریب یا کسی چھوٹی دکان پر آپ نے خرچ نہیں کرنا ہے، بڑی دکانوں پر اس کو خرچ کرنا ہے۔ اور اس سے جو بھی آمدن ہو طلسماتی نوٹ سے 10واں حصہ آپ نے اللہ کی راہ میں ضرور خرچ کرنا ہے۔ اس طلسماتی نوٹ کو ہر مسلم اور غیر مسلم بنا سکتے ہیں۔ تو دوستو یہ طلسم تیار کس طریقے سے کرنا ہے وہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ دوستو اگر یہ طلسم بنانے میں آپ کو مشکل ہو، دشواری ہو، یا آپ مصروفیت کی بنا پہ نہ بنا سکیں، کوئی مشکل ہو نہ بنا سکیں، تو ہمارے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر کے آپ ہم سے بھی تیار حاصل کر سکتے ہیں۔ تو دوستو یہ میں آپ کو بتا دوں، اس طلسم میں ایک شکتی اور پاور بھرنے کا طریقہ یہ ہوگا کہ اس کا تعویذ نقش کا پہلے آپ کو عامل بننا پڑے گا۔ جب آپ اس طلسم کے عامل بن جائیں گے تو آپ پھر یہ طلسماتی نوٹ تیار کر سکیں گے، اور ایک بار یہ طلسماتی نوٹ تیار ہو گیا یہ ساری زندگی کے لیے آپ کا پاس آپ کو کام دے گا۔ صرف ایک دفعہ یہ تعویذ لکھ کے تو آپ نے نوٹ کے دونوں طرف 3 بار اس تعویذ نقش کو مسل لینا ہے، اس سے وہ طلسماتی نوٹ تیار ہو جائے گا۔ تو دوستو اس طلسم کا عامل بننے کا طریقہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آپ نے اس طلسم کا عامل کیسے بننا ہے۔ اس کا طریقہ کار دوستو یہ ہوگا کہ یہ طلسم جو آپ کو اس ٹائم اسکرین میں نظر آ رہا ہے، اس کو آپ نے 3 دن تک 41 مرتبہ آپ نے لکھنا ہے، اور 41 مرتبہ لکھ چکنے کے بعد اس کو آپ نے کسی برتن میں پانی لے کر اس میں آپ نے اس طلسم کو رکھ دینا ہے سب کو۔ اسی طریقے سے 3 دن آپ نے لگاتار یہ عمل جاری رکھنا ہے۔ روزانہ آپ نے 41 تعویذ لکھنے کے بعد آپ نے پانی والے برتن میں آپ نے اس کو رکھ دینا ہے۔ 3 دن جب ہو جائیں گے تو اس کے بعد آپ نے یہ تعویذ کو کہیں پانی چلتے پانی میں بہا دینا ہے، صاف پانی یعنی دریا، نہر، سمندر میں، اور جو پانی اس کا ہوگا وہ کسی بھی آپ درخت میں، پودے میں، کیاریوں میں آپ وہ ڈال دیں۔ تو دوستو اس موضوع پر آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ یہ آپ نے کسی بھی دن آپ یہ عمل کر سکتے ہیں اور کسی بھی ٹائم آپ کر سکتے ہیں یہ عمل۔ 3 دن آپ نے اس پر لگاتار عمل جاری رکھنا ہے تو آپ اس طلسم کی طاقتوں کے مالک بن جائیں گے، اور یہ طاقت پاور ہی آپ کے اس طلسماتی نوٹ خرچ کیے ہوئے کو واپس آپ کے پاس لائے گی۔ یہی موکل اس کا جو ہے نا وہ کام کرے گا جب اس پر آپ عمل کر لیں گے، تو وہی موکل آپ کو وہاں سے نوٹ جو خرچ کیا ہوا اٹھا کے لا کے آپ کی جیب میں دے گا۔ اس طریقے سے خرچ کیا ہوا نوٹ وہ آپ کے پاس فوری طور پہ آ جایا کرے گا۔ دوستو یہ بھی بات میں آپ کو بتاتا چلوں کہ 40 تعویذ آپ نے کسی بھی انک سے لکھنے ہیں، اور 41واں تعویذ آپ نے الو کے خون سے لکھنا ہے۔ اس طرح ٹوٹل یہ 41 تعویذ تیار ہوں گے، اور 3 دن لگاتار آپ نے اسی طریقے سے لکھنے ہیں۔ 40 تعویذ انک سے لکھنے ہیں، اور 41واں تعویذ ایک آپ نے الو کے خون سے لکھنا ہے، اور اس کے بعد اس کو پانی میں آپ نے رکھ دینا ہے، پانی کے برتن میں پانی ڈال کر رکھ دینا ہے۔ اس طریقے سے آپ نے یہ طلسم تیار کرنا ہے۔ بہت ہی فائدہ ہوگا اس سے آپ کو۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک ضرور کریے گا، اور دوستوں کو بھی شیئر کریں۔ کسی کا فائدہ ہو جائے تو یہ صدقہ جاریہ ہے۔ اللہ پاک آپ کو کامیابی عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔